अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह सुब्हान व तआला के अस्माए हुस्ना, जो अल्लाह के पाक नाम है, उन नामों में से एक नाम मुबारक जिसको इसमें आज़म कहते हैं, आज हम इस पर बात करेंगे। जिस शख्स को अल्लाह सुब्हान व तआला ने इसमें आज़म का राज अता किया है, जो इसमें आज़म जानता हो, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, जो शख्स इसमें आज़म के साथ दुआ करता है उसकी दुआ कबूल हो जाती है। जो इसमें आज़म के वसीले से सवाल करता है उसका सवाल पूरा किया जाता है। जो शख्स इसमें आज़म जानता हो और इसमें आज़म जो राज अल्लाह का राज है जिसको अता किया गया है, इसके इसके वसीले से दुआ मांगता है तो वो मुस्तजाबुद दावा बन जाता है। ये शख्स बाकमाल बन जाता है, साहिब करामात बन जाता है, ज़मान व मकाम पर हुक्मरान हो जाता है, ज़मीन व आसमान इसके लिए मसख्खर किया जाता है। कुरान पाक में दो अशखास का जिक्र आया है जिनको अल्लाह सुब्हान व तआला ने ये इसमें आज़म अता किया था। इनमें से एक शख्स आसिफ बिन बरखिया था, जो सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबी थे, उसका उम्मती था, उसका फॉलोवर था। जब सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने दरबारियों से कहा कि कौन शख्स है, आप में से कोई शख्स है जो मुल्क सबा बिल्किसा का तख्त मेरे सामने बिल्किस के हाजिर होने से पहले कोई ला सकता है? तो इन दरबारियों में से एक शख्स वो जुन्नों में से था, उसने बताया कि मलिका बिल्किस पहुंचने से पहले जब आप मजलिस बर्खास्त करेंगे, इतनी ही देर जितनी देर आपको मजलिस बर्खास्त करने में लगती है या दरबार बर्खास्त करने में लगती है, उतनी ही देर में मैं मलिका बिल्किस का तख्त आपके सामने पेश कर सकता हूं। दूसरा शख्स उठा इसी दरबार में, उसका नाम आसिफ बिन बरखिया था। उसने कहा कि मलिका बिल्किस का तख्त मैं आपके सामने इतनी ही देर में लाऊंगा, पेश करूंगा आपके सामने जितनी देर आप पलक झपकते हैं, जितनी देर आप आंख झपकते हैं, इतने ही कम वक्त में मैं मलिका बिल्किस का तख्त आपके सामने पेश करूंगा। तो ये सबा से कहाँ लाना था? यरूशलेम लाना था। सबा जो था ये यमन में था, करीबन 2000 किलोमीटर की दूरी थी। उसने कहा कि मैं आंख झपकते ही आपके सामने, इससे पहले आपके सामने पेश करूंगा। तो इस शख्स को अल्लाह ताला ने इसमें आज़म अता किया था। इसमें आज़म की बदौलत इसने ये करामात दिखाई। तो दूसरा, ये सूरह नमल आयत नंबर 40 में इसका जिक्र आया है। जब इसने वो तख्त लाया तो सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, हाज़ा मिन फज़्ल रब्बी, ये अल्लाह का फजल है। तो दूसरा शख्स जो है बलआम बिन बऊरा, ये बनी इसराइल का शख्स है, हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर का शख्स था। तो इसको अल्लाह ताला ने इसमें आज़म अता किया था, आयात का इल्म अता किया था। कुरान ये अल्लाह के आयात का इसको इल्म अता किया गया था, इसमें आज़म इसको अता किया गया था। ये मुस्तजाब दावा था, इसकी दुआ कबूल हो जाती थी। लेकिन इसकी गलत हरकतों की वजह से, इसकी बगावत की वजह से, इसकी नाफरमानी की वजह से इसने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खिलाफ महाज खड़ा की, बगावत की। तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसके खिलाफ ऐलानी जहाद किया। तो इस शख्स को कहा, बलआम बिन बऊरा को कहा कि आप मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खिलाफ इसके हक में आप बद्दुआ कीजिए, मूसा अलैहिस्सलाम के हक में आप बद्दुआ कीजिए। जब इसने कौम अपने फॉलोअर्स की इसरार पर मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ बद्दुआ करने की कोशिश की तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वो अल्फाज बदल दिए। उसने मूसा अलैहिस्सलाम के नाम के बदले अपना नाम ले लिया। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के बजाय अपनी कौम का, अपने फॉलोअर्स का नाम दिया।
تو اللہ تعالیٰ نے اس قوم پر اور اس شخص پر عذاب نازل کر دیا اور وہ ہلاک ہو گئے۔ سورہ اعراف میں آیت نمبر 175 میں اس کا تذکرہ آیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں احادیث میں کس طرح اس کا تذکرہ آیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے اسم اعظم کے ساتھ دعا کی وہ دعا اس کی دعا قبول ہو جاتی ہے۔ جس نے اسم اعظم کے وسیلے سے سوال کیا وہ سوال پورا کیا جاتا ہے۔ آپ حسن حسین ایک دعائی مجموعہ ہے، ایک دعائی کتاب ہے جس کا مصنف محمد بن محمد الجزری الشافعی ہے۔ وہ لکھتے ہیں اپنی کتاب حسن حسین میں لکھتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اسم اعظم کے متعلق جو اس کے وسیلے سے دعا مانگتا ہے دعا قبول ہو جاتی ہے، جو اس کے وسیلے سے سوال کرتا ہے سوال پورا کیا جاتا ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ وہ آیت یہ ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ آیت یہ ہے۔ تو ایک اور جگہ وہ لکھتا ہے کہ حدیث میں آیا ہے اللہ تعالیٰ کا وہ نام جس کے ساتھ اللہ سے جو مانگا جائے وہ قبول کرتا ہے، وہ ضرور دیتا ہے، اور جو سوال کیا جاتا ہے وہ قبول کیا جاتا ہے۔ آپ نے وہ دعا فرمائی، اللہم انی اسألک بأن اشہد انک انت لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ تو دوسری جگہ آپ فرماتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسم اعظم 3 صورتوں میں ہے، سورۃ البقرہ، سورۃ آل عمران، سورۃ الطٰہٰ۔ مصنف لکھتا ہے کہ ایک اور حدیث میں اسم اعظم 2 آیتوں میں ہے، ایک آیت وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، دوسری آیت الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ خود مصنف لکھتے ہیں حسن حسین کہ مصنف امام محمد بن محمد الجزری الشافعی فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک، یعنی اس حسن حسین کے مصنف کے نزدیک اسم اعظم یہ ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ ایک اور جگہ وہ لکھتے ہیں کہ حدیث میں فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسم اعظم یہ ہے، یا ذا الجلال والاکرام۔ ایک اور حدیث اسی کتاب میں مصنف نے لایا ہے، فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کی جانب سے ایک فرشتہ مقرر ہوتا ہے جب انسان کہتا ہے یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین 3 دفعہ، تو فرشتہ کہتا ہے اے شخص، دعا مانگنے والے شخص، ارحم الراحمین، بہترین رحمان الرحیم، خدا نے آپ کی طرف متوجہ ہوا آپ کی طرف، آپ سوال کر، آپ کا سوال پورا کیا جائے گا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اسم اعظم یا حی یا قیوم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بدر کے موقع پر سجدے میں یہی دعا پڑھی تھی، یا حی یا قیوم۔ 313 صحابی تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، 1000 کافروں کے لشکر پر غالب آ گئے، تو یہی یا حی یا قیوم کا ورد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا۔ علماء کہتے ہیں جن 2 اشخاص کا ذکر پہلے ہوا ہے، عاصم بن برکھیا، اس کو بھی جس نے ملک بلقیس کا طاقت لایا، اس کو بھی یہی یا حی یا قیوم اسم اعظم کا وظیفہ تھا، اس کو اللہ نے عطا کیا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے نزدیک یا ظاہر اسم اعظم ہے۔ اسی طرح علماء کہتے ہیں، بعض علماء کہتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی اسم اعظم ہے، یہ اسم اعظم ہے۔ امام اعظم کے نزدیک، امام ابو حنیفہ کے نزدیک اسم اعظم جو ہے اللہ تعالیٰ کا جو ذاتی نام ہے، یا اللہ، یہ اسم اعظم ہے۔ اسی طرح علماء کہتے ہیں اسم اعظم یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم اللہ لا الہ الا الحی القیوم یا ذا الجلال والاکرام، یہ اسم اعظم ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ ہمیں اسم اعظم کی معرفت عطا کرے،
ہمیں ان رازوں میں سے یہ راز عطا کرے تاکہ ہم مستجاب الدعویٰ بن جائے اور ہم اللہ تعالیٰ کے قریب زیادہ پہنچ جائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. والصلاۃ.